बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शरीक हयात इज़ा कलम बिनते असलम। किस्त नंबर 16। तुम तैयार हो? घर आते ही उसने पहला सवाल नाजी से यही किया था। तो जो कुछ कन्फ्यूज़ सी उंगलियां मरोड़ने लगी थी। नदीम, मैं कह रही थी कि मैं नहीं जानती। उसने हैरत से इसे देखा। नाजी, हम इस बारे में सुबह बात कर चुके हैं ना, चुपचाप तैयार हो जाओ। वो आगे बढ़ने लगा तो उसने बाजू थाम कर रोक लिया था। सुने ना, आप जानते हैं ना शाह को इन महफिलों से हजूम से कितनी घबराहट होती है। वहाँ जाएगा तो सिर्फ परेशान होगा, घबरा जाएगा। इसलिए कह रही हूँ, वहाँ जाकर भी सारा ध्यान इसी में लगा रहेगा। आपको कंपनी भी नहीं दे पाऊंगी और एंजॉय भी नहीं होगा। तो फ़ायदा इसलिए आप अकेले चले जाएं। मुझे नहीं जाना, मेरा मन भी नहीं है। उस समय गहरा सांस लेकर इसे देखा। इस दिन मेरी बात समझ नहीं आई थी, लेकिन मुझसे शाह की परेशानी नहीं देखी जाएगी, इसलिए प्लीज़ प्लीज़। मासूम सा चेहरा बनाकर वो इसे कन्विंस करने की कोशिश कर रही थी, जो कामयाब भी हो गई थी। ठीक है। पार्टी अपने अरूज पर चल रही थी। डॉक्टर चार्ल्स के बेटे की बर्थडे थी, जिस पर इसे भी फैमिली के साथ मधु किया गया था। हाथ में जूस का गिलास पकड़े वो महवे गुफ्तगू था। गुफ्तगू का मौजू हमेशा की तरह जदीद तकनीक और मुल्की मामलात थी, जिसमें वो बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहा था। मिस्टर एंड मिसेस चार्ल्स भी इसी टेबल पर आ गए थे। डेमिन अपने दोस्तों के साथ खेल रहा था। आपकी वाइफ नहीं आई मिस्टर अकबर? वो एक्चुअली मेरे बेटे की तबीयत थोड़ी ख़राब थी, जिस वजह से वो नहीं आ पाई। ओ सैड, क्या हुआ आपके बेटे को? कुछ ख़ास नहीं, एक्चुअली इसे पार्टीज़ और गैदरिंग से थोड़ी घबराहट होती है, तो इसलिए नाजी भी इसे फोर्स नहीं करती। इसलिए मिसेस चार्ल्स ने तंजिया से तंज से इसे देखा। पाकिस्तानी बीवियों का यही मसला है, शादी के बाद अपने आप को भूल जाती हैं। मगर मुझे ये कभी नहीं लगा था कि नाजिया भी इनमें से एक हो जाएगी। मतलब वो एक अच्छी गायनोकोलॉजिस्ट थी, लेकिन शादी के बाद उसने अपना फ्यूचर ही बर्बाद कर लिया। मुझे देखो, मैं भी 3 बच्चों की माँ और मेरे बेटे अपनी नैनीज़ के पास ही रहते हैं। इन्हें तो मैं याद भी नहीं हूँ, खुद से लापरवाह नहीं रहती। वहाँ बैठी हर यूरोपियन औरत ने इस बात से फक किया था। वो अपनी हंसी छुपाने की भी कोशिश कर रही थी। नदीम की ने आंखें चुंधिया कर इसे देखा। लेकिन हमारी तरबियत ऐसा नहीं कहती। हमारे यहाँ बच्चे अपनी माँओं की गोदों में ही पलते हैं, ताकि इन्हें पता हो कि हमारे वालिदैन ने हमारे क्या हकूक़ अदा किए। हम मशरक़ी लोग पैसा बैंकों में कम और अपनी औलाद पर ज़्यादा इन्वेस्ट करते हैं, ताकि जब हमें ज़रूरत हो तो पैसे की कमज़ोर छत नहीं, बल्कि एक मजबूत लाठी मिल सके। और जहाँ तक रही बात मगरबी बच्चों की, तो वो परिंदों की माने दी। जब बड़े हुए, अपने घोंसलों से निकलकर अपने माजी भूल गए, रिश्तों का लिहाज भूल गए। लेकिन हम अपने बच्चों की जड़ें अपने माजी के इक़दार से जोड़े रखते हैं, ताकि इन्हें अपने बुज़ुर्गों की इज़्ज़त और उनके हकूक़ की अदायगी पता हो। इसलिए मैंने नाजी को सिर्फ शाह की परवरिश पर मामूर किया, और मुझे पूरी उम्मीद है वो इतनी काबिल है कि मेरे बाद भी वो अपने पैरों पर खड़ी हो सकती है। तो जब मैं धूप में जल रहा हूँ तो इन्हें छाँव में रहने दें ना, जब वक़्त आएगा तब देखेंगे। वहाँ मौजूद हर शख्स को इस बात का बुरा तो लगा था, लेकिन माहौल में तनाव ना हो इसलिए खामोशी इख्तियार कर ली गई थी। लेकिन उसके बाद इसने पार्टी में 1 घंटा तन्हाई के अरूज पर गुजारा था। बिना बताए वहाँ से निकल आया था। घर आया तो हर तरफ एक गहरी खामोशी छाई हुई थी। नाजी और शाह का कमरा भी बंद था। टाई नोचने के अंदाज से खींचकर ढीली कर ली। थका मांदा वजूद सोफे पर ढह सा गया था। साइड टेबल से उसकी तस्वीर उठाई। आज मैंने तुम्हें बहुत याद किया, बिल्कुल अकेला हो गया था, मगर क्या करता, तुम्हारे खिलाफ एक लफ्ज़ नहीं सुन पाता। मगर तुम भी गलत हो नाजी, तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया। अगर तुम्हें मेरी ज़रूरत नहीं तो मुझे भी तुम्हारी ज़रूरत नहीं। भटकने के अंदाज में तस्वीर वापस रखी और फ़ोन निकाला। लैला, कहाँ हूँ? ठीक हूँ, मैं आ रहा हूँ। थोड़ी देर में वो सोफ़े पर सर टिकाए लैला के घर मौजूद था। लैला ने एक नज़र ठंडी होती कॉफ़ी को देखा, फिर इसे जो कनपट्टियों को मसल रहा था। नाजी से झगड़ा हुआ। उसने नफ़ी में सर हिलाया। उसके पास लड़ने के लिए भी टाइम नहीं है। तो तुम्हें ये क्यों लगता है कि मेरा सारा वक़्त तुम्हारा है नदीम? उसने हैरत से देखा। मैंने तुमसे वक़्त कब मांगा लैला? और ना ही मैं यहाँ तुमसे नाजी की चुगलियाँ करने आया हूँ या अपने दुख बताने। मैं तुमसे जोसेफ के बारे में बात करने आया हूँ। लैला के चेहरे पर एक साया लहरा गया था। काफ़ी कशिप लेकर उसने बेजारी से कप धकेला। मैं और बना देती हूँ। कॉफ़ी कप उठाकर जाने लगी। रहने दो, तुमने जोसेफ का प्रपोज़ल रिजेक्ट क्यों कर दिया? गोद में रखे हाथ आपस में उलझ गए थे, होंठ बीच लिए गए थे। नदीम, मुझे जोसेफ से शादी नहीं करनी। 6 साल पहले जब तुमने मुझे प्रपोज़ किया था, तब मैंने तुम्हें रिजेक्ट नहीं किया था लैला। तब मेरी ज़िंदगी में नाजी थी। अगर वो ना होती तो तुमसे बेहतरीन कोई ना होता। तो इसलिए अब तुम्हारी ज़िंदगी में भी नहीं हूँ। तो अपने खला को
भर लो। साकिन ज़िंदगी एक डीमी की तरह गुजारना कोई अक्लमंदी नहीं है। लैला ने हैरत अंगेज़ नज़र इस पर डाली। तुम मर्दों को यह गलतफहमी क्यों रहती है कि तुम किसी लड़की को छोड़ दोगे तो वो सारी ज़िंदगी तुम्हारा गम मनाती रहेगी। बहुत ऊंचे भरम पालते हो तो तोड़ दो मेरा भरम, क्यों मुझे वहमों में रहने देती हो। कर दो जोसेफ को हाँ, और एक बेहतरीन लड़का है जिसने तुम्हें पाने के लिए मज़हब बदल लिया। और क्या सबूत चाहिए नदीम? मुझे लगता है मेरे और उसके ख्यालात एक जैसे नहीं है। वो बिल्कुल भी वैसा नहीं है जैसे मैं चाहती थी। वो तुम्हारे जैसा नहीं है। हा हा बेवकूफ़, तुम्हें इसमें भी मुझे ही देखना है। तो क्या तुम सारी ज़िंदगी मेरा ही गम नहीं मना रही हो? अगर तुम मुझे छोड़ चुकी हो तो मुझ जैसे की तलाश क्यों है? तुम्हें तो मुझसे बिल्कुल अलग इंसान ढूंढना चाहिए ना। मुझ में भी खामियां हैं, लेकिन जब तुमने मुझे पसंद किया मेरी खामियों समेत, क्या मैंने नाजी को खामियों समेत, जोसेफ ने तुम्हें खामियों समेत किया? जब हम किसी को पसंद करते हैं तो इसे इस हालत में करते हैं। इसे बदलना मतलब दूसरे को अपने इशारों पर नचाना। एक जैसे खसूसियात कोफ्त का बायस बनती हैं। मकनातीसी की तरह भी जुड़ने के लिए एक दूसरे से मुख्तलिफ होना पड़ता है। किसी रिश्ते में भी मकनातीसी क़ुव्वत के लिए उनका एक दूसरे से थोड़ा मुख्तलिफ होना ज़रूरी है। उसके लिए कुछ आदत तुम्हारी इसे नागवार लगेंगी, कुछ उसकी तुम्हें। यही तो ज़िंदगी का मज़ा है। हम कभी भी दूसरे इंसान का सीधा हाथ अपने सीधे हाथ में लेकर नहीं चलते। इसे रिजेक्ट मत करो। वो अच्छा लड़का है। वक़्त ले लो, अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ो लैला। मैं नहीं चाहता मेरी बेहतरीन दोस्त सारी ज़िंदगी एक गैर अक्लमंदाना अमल में गुजार दे। उसने असाबत में सर हिलाया। नदीम ने एक नज़र इसे फ़ोन को देखा जहाँ नाजरीन की कॉल्स आई हुई थी। वो फ़ोन उठाते इससे पहले लैला का फ़ोन बज गया था। इसने हैरत से नदीम को देखा। नाजी का है, इसने इशारे से उठाने का कहा। हाँ लैला। नदीम ना फ़ोन नहीं उठा रहा है ना। इन्हें कहना आते हुए गाड़ी एहतियात से चलाएगा। फ़ाइल के साथ गाड़ी का लाइसेंस भी छोड़ गए हैं। वॉलेट भी यही है। तो प्लीज़ जल्दी में रश ड्राइविंग मत करें। कॉल कट गई थी। तुम इसे बता कर आए थे? इसने नफ़ी में सर हिलाया। तो 5 साल से यही तो कमाया। यकीन वो जानती है रात के इस वक्त मैं घर से बाहर हूँ तो तुम्हारे साथ। एक वाहिद दोस्त तुम हो मेरी। और दूसरी बात, वापसी पर मैं अक्सर गाड़ी और ओवर स्पीड पर चलाता हूँ। मैंने नाजी को यकीन दिया क्योंकि मैंने नाजी पर यकीन किया। तुम्हें भी जोसेफ पर यकीन करना होगा। उसके सर पर हाथ रखकर वो दरवाजे की जाने बढ़ा। नदीम, मैं दोस्त हूँ, बची नहीं जो मेरे सर पर हाथ रखकर जा रहे हो। वो हंसता हुआ पलटा। पता नहीं यार, शादी के बाद मुझे हर लड़की में बेटी नज़र आती है। शायद इसलिए तुम दोस्त से बढ़कर मुझे मेरी छोटी इसने कुशन उठाकर इसे मारा। वो हंसता हुआ बाहर निकल गया। कल का दिन हैदर के खूबसूरत दिनों में से एक था। कल सुबह से शाम तक बाज़ारों में गुजरा था। रोबा ने उसकी ज़िंदगी का रुख ही बदल दिया था। मगर आज सुबह से इसे बेचैनी सी हो रही थी। अजीब सी कैफियत थी उसकी। ना कुछ खाने का मन था ना पीने का। बेड पर लॉन में कहीं भी इसे सुकून नहीं मिल रहा था। इसने सोने की भी कोशिश की मगर कोई फ़ायदा नहीं था। दोपहर सर पर आ गई थी। बेड ग्राउंड से टेक लगाए वो बेजार बैठा था। रोबा उसके लिए सूप लेकर आई। हैदर सूप पिए। नहीं मुझे पीना सूप, मेरा मन नहीं है। रोबा ने खफगी से इसे देखा। आपने सुबह से कुछ नहीं खाया, ये खाना पड़ेगा। इसने चमचे मुंह को लगाया जो इसने गिरने के डर से निगला। मगर अनचाही चीज़ हमेशा उथल पुथल मचाती है, इसलिए इसके साथ भी यही हुआ। इसे उल्टी आ गई थी जो ब्लैंकेट के साथ रोबा के कपड़े भी ख़राब कर गई थी। इसके बाद तो सिलसिला शुरू हो गया। एक के बाद एक महलूल उसके अंदर से ऊपर आता जा रहा था। उसकी गैर होती हालत देखकर उसके हाथ पैर फूलने लगे। सफ़ियान सफ़ियान खौफजदा लरजती आवाज़ सुनकर सफ़ियान बाहर से अंदर आया तो सामने का मंजर इसके लिए नया नहीं था। टेक लगाए वो लंबे लंबे सांस ले रहा था। रोबा उसके हाथ पैर मसलती रोने में मसरूफ़ थी। हैदर सफियान ने व्हील चेयर पर बिठाया और वॉशरूम ले गया था। कुछ नहीं हुआ, ठीक हो जाएंगे। वो सर हाथों में गिराए फूट फूट कर रोने लगी थी। सब मेरी गलती है। वो नहीं खाना चाहते थे तो क्यों खिलाया? मेरी वजह से उनकी तबीयत इतनी ख़राब हो गई। थोड़ी देर बाद सफियान बाहर आया। हैदर, उसने तहम्मुल का इशारा किया। वो वॉशरूम की तरफ बढ़ने लगी तो सफियान ने रोक दिया। इन्हें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। वो अकेले रहना चाहते हैं। आप भी चेंज कर लें। वो ठीक है। खुद वो बेड की जानिब आ गया। ब्लैंकेट बेडशीट सब उतार कर फेंक दिया था। नई बिछाने लगा जो इसने पकड़ ली। इन्हें देखो, इन्होंने कहा अकेला छोड़ दो तो तुमने छोड़ दिया। जाओ। बगैर कोई सवाल जवाब के वो चला गया था। इसे चेंज करवा के वो बाहर ले आया। तब तक रूबा बेडशीट बिछा चुकी थी। इसके आते ही घुटनों के बल नीचे बैठ गई थी हैदर, लेकिन उसके कपड़ों को देखकर वो शर्मिंदगी से सर झुका गया। आई एम सॉरी। बस इसी शर्मिंदगी की वजह वो बनना ही नहीं चाहती थी हैदर। मगर वो पहियों को धकेलते हुए बेड की जाने बढ़ गया था। सफिया ने इसे रोकने का कहा। अलमारी से कपड़े निकालकर वो वॉशरूम आ गई थी। वो शावर के नीचे फर्श गीला था। जब सफियान बाहर आया वो शावर के नीचे भीग रहा था। नीचे बैठकर
فرش پر بہتے پانی کو دیکھا، ان میں حیدر کے آنسو بھی شامل ہو گئے تھے۔ کپڑوں سمیت ہی وہ شاور کے نیچے ہو گئی تھی، بوند بوند پانی اس کے بالوں سے گر کے اسے بھگو رہا تھا۔ بند آنکھوں سے گرتے آنسو بھی اسی بوندوں میں شامل ہو گئے تھے۔ بند آنکھوں کے جھروکوں پر حیدر کا آبریدہ اور نادم چہرہ آ رہا تھا۔ کل جس چہرے پر صرف مسکراہٹ تھی، آج پھر وہی شرمندگی، وہی شکر گزاری جو وہ دیکھنا نہیں چاہتی تھی۔ وہ اس پر احسان تو نہیں کر رہی تھی، جتنا وہ اس کی زندگی میں گھسنا چاہتی ہے اتنا ہی وہ بیگانہ رویہ اختیار کر رہا تھا۔ کیوں؟ اس نے غصے سے ہاتھ دیوار پر مارا تھا۔ وہ بیڈ پر گمسم سا لیٹا تھا۔ سفیان نہ جانے کون کون سی میڈیسن اپنی ہتھیلی پر نکال رہا تھا۔ اسے تو وہ منظر ہی نہیں بھول رہا تھا جو چند لمحے پہلے ہوا تھا۔ اس کی بیماری اسے کس قدر کمزور اور بے اختیار کرتی جا رہی تھی۔ سفیان نے اسے میڈیسن کھلائی۔ اس کا دماغ معاف ہو رہا تھا۔ آہستہ آہستہ چھت دھندلی ہوتی جا رہی تھی، پلکیں بے تحاشا بھاری ہو رہی تھیں کہ بوجھ لگنے لگی تھیں۔ آنکھیں بند ہو رہی تھی، دوائی کا اثر شروع ہو گیا تھا۔ نیند آ رہی تھی، ہر چیز پرسکون ہوتی جا رہی تھی۔ مکمل نیند میں جانے سے پہلے اسے محسوس ہوا کسی کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں، اپنے ماتھے پر، کسی کی انگلیوں کا لمس اپنے چہرے پر پڑتی، کسی کی گرم سانسیں بالوں میں چلتے کسی کے ہاتھ، مگر ہمت نہیں تھی آنکھیں کھول کر دیکھنے کی۔ اس نے خود کو نیند کے حوالے کر دیا۔ سفیان، انہیں کیا ہوا؟ یہ بے ہوش کیوں ہو گئے؟ انہیں میڈیسن دی ہے، سو گئے ہیں۔ ایک گڈ نیوز دوں؟ اس نے سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھا۔ اس بار حیدر بھائی کی الٹی میں خون نہیں تھا، بہت بڑی نہیں، لیکن اچھی خبر تو ہے نا۔ اس کی بات پر وہ مسکرا بھی نہ سکی۔ اس کے ہاتھ تھامے بیڈ کے ساتھ نیچے ہی بیٹھ گئی تھی۔ آپ ہی کھانا کھا لیں۔ وہ ٹھیک ہے، مجھے بھوک نہیں ہے۔ حیدر نے کچھ نہیں کھایا، اس کا ہاتھ اپنے لبوں سے لگا کر اس پر سر رکھ دیا۔ اسے دیکھ کر سفیان کو ان دونوں کے لیے خاصا برا لگا تھا۔ رات گئے اس کی نیند ٹوٹی تھی۔ زیرو بلب کی زرد روشنی پورے کمرے میں پھیلی تھی، ٹھنڈک سی محسوس ہوئی تھی۔ کھڑکی میں اڑتے پردے پر نظر گئی تھی، کھلی کھڑکی کی وجہ سے سرد ہوا کمرے میں گھس گئی تھی۔ وہ پہلے سے کافی ہی اچھا محسوس کر رہا تھا، غبار جو اتر چکا تھا، گردن کندھوں میں درد ہو رہا تھا۔ وہ دوپہر کا سویا اسے اب اٹھا تھا۔ آنکھیں ملنے کے لیے ہاتھ اٹھایا تو اس پر وزن محسوس ہوا۔ بلینکٹ کھسکا کر نیچے دیکھا تو وہ اس کا ہاتھ چہرے کے نیچے رکھے سو رہی تھی۔ اسے حیرت ہوئی، اسے کچھ یاد تھا۔ دوپہر کو وہ اس کے قریب آئی تھی، اس کا ہاتھ پکڑا تھا، اور اس کے بعد وہ ایسے ہی ہے روباشا نرمی سے اسے ہاتھ اس کے سر کے نیچے سے نکالا۔ روبا شاید وہ گہری نیند میں تھی۔ روبا اس کے کندھے کو جھنجھوڑا تو ہڑبڑا کر اٹھی۔ کیا ہوا؟ وہ بغیر تاثر کے چہرے کے اسے دیکھ رہا تھا۔ آپ کیسے ہیں؟ اب آپ کب سے ایسے سو رہی ہیں؟ ابھی آپ کیسے ہیں؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ اب تو متلی نہیں ہو رہی نا؟ بھوک لگی ہے؟ بلینکٹ کی سلوٹیں ٹھیک کرتے ہوئے کنفیوز سی لگی۔ اسے یکدم ہاتھ پکڑے جانے پر اس نے سوالیہ نگاہوں سے حیدر کو دیکھا جو اسے اپنی جانب کھینچ رہا تھا۔ ادھر بیٹھے گود میں ہاتھ رکھے وہ اس کے پاس بیٹھ گئی تھی۔ آپ کب سے ایسے سو رہی ہیں؟ دوپہر سے۔ دل میں ایک ٹیس سی اٹھی تھی۔ کیوں؟ پتہ نہیں، کیا ضرورت تھی اتنی تکلیف برداشت کرنے کی؟ پتہ نہیں، اس کے پتہ نہیں سے کوفت ہونے لگی تھی۔ ہر بات پر پتہ نہیں، کیونکہ مجھے آپ سے بات نہیں کرنی، میں ناراض ہوں آپ سے۔ یکدم سے اٹھ کر جانے لگی۔ اس نے پھر ہاتھ پکڑ لیا۔ اب وہ کیوں؟ کیونکہ آج آپ نے مجھے میری اوقات دکھائی ہے، میری کوئی اہمیت نہیں ہے آپ کی زندگی میں نے کل بھی آپ کے لیے اجنبی تھی، آج بھی اجنبی ہوں۔ میں ہی بیوقوف تھی جو خود کو زبردستی آپ پر تھوپ رہی تھی، اس رشتے کا حق جتا رہی تھی۔ اس کے ہاتھ سے کلائی چھڑوانے کی انتھک کوشش کے بعد وہ جھنجھلا کر رخ موڑ گئی تھی۔ کیا کیا میں نے؟ ہم بچپن سے سیکھتے ہیں، دوست میں شکریہ، معذرت جیسے الفاظ نہیں ہوتے تو ہمارے رشتے میں اس سے بھی بڑا ہے۔ ہمارے رشتے میں شکریہ، معذرت، شرمندگی جیسے جذبات کیوں ہیں حیدر؟ اس کے سوال نے ساری غلط فہمیاں دور کر دی تھیں۔ جو آج ہوا کیا وہ اچھا تھا؟ میں نے تمہارے کپڑے گندے کر دیے، کیا وہ اخلاقیات سے گری ہوئی بات نہیں تھی؟ کیا ہوا تھا؟ مجھے تو کوئی خاص نہیں یاد۔ وہ ایک حادثہ تھا، آپ کی طبیعت خراب تھی، آپ کو ہوش نہیں تھا، وہ ایک بے اختیار عمل تھا، لیکن اس کے بعد جو رد عمل تھا وہ بے اختیار نہیں تھا۔ حیدر، آپ کا شرمندگی سے مجھے دیکھنا، آپ کے آنسو مجھے بہت تکلیف پہنچا چکے ہیں، اس لیے میں نے سوچ لیا ہے میں اب سے آپ کے قریب نہیں آؤں گی، میں آپ کو شرمندہ نہیں کروں گی۔ اچانک اس کے کھینچنے پر وہ اس کے بہت قریب چلی گئی تھی، چہرہ بالکل آمنے سامنے تھا۔ میری آنکھوں میں دیکھ کر کہو حیدر، میں پل پل میں وہ کلائی پر بڑھتی اس کی گرفت اس کے چہرے پر گڑی، اس کی نظریں، اس کی سانسوں کی تپش اس کی نظریں جھکا لی تھیں۔ اس کی کلائی چھوڑ کر اس کے حیا سے معمور چہرے کو دیکھنے لگا تھا۔ بھوک لگی ہے مجھے، عصابت میں سر ہلاتی وہ سیدھی ہوئی اور باہر چلی گئی۔
اس کے جانے کے بعد اس نے بے قابو دھڑکتے دل پر ہاتھ رکھا تھا۔ نو ابھی نہیں، وہ کچن میں تھی جب دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ دبے قدموں سے اس نے ڈرائنگ روم میں دیکھا تو ذیشان آ رہا تھا۔ یہ پھر آ گیا۔ السلام علیکم۔ مصابت میں سر ہلا کر وہ دوبارہ کچن میں آ گئے۔ وہ بھی اس کے پیچھے ہی چلا آیا۔ روباشا، روبا مجھے میرے اپنے کہتے ہیں۔ ہاں غلط ہے روباشا، تم زیادتی کری ہو میرے ساتھ، ہم دوست بھی تھے یار، زبان سنبھال کر بات کریں، اس طرح کے الفاظ دوبارہ استعمال مت کریے گا۔ اور جہاں تک رہی دوستی کی بات، نہ ہم کل دوست تھے نہ اب تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ آپ کے جو بھی جذبات تھے، سچائی دیکھ کر آپ کو اپنے آپ ہی قابو رکھنا چاہیے، لیکن آپ ہیں کہ روز منہ اٹھا کر مجھ سے اس طرح کی بات کرنے آ جاتے ہیں۔ اتنا بھی لحاظ نہیں آپ کو کہ میں شادی شدہ ہوں اور مجھ سے محبت کا اظہار کرتے رہتے ہیں۔ ان دونوں نے دروازے کی جانب دیکھا جہاں سکینہ جگ لیے کھڑی تھی۔ اچھا تو یہ سب چل رہا ہے یہاں؟ اف، ویسے تو بڑی پاک باز بنتی اور ناجائز تعلق، زبان سنبھال کر کچھ بھی کہنے سے پہلے پورا سچ سن لو۔ روبا نے اسے تنبیہ کر دی، مگر ذیشان ڈر گیا تھا۔ سکینہ ایسا کچھ نہیں ہے جیسا تم سوچ رہی ہو۔ سوچ کیا رہی ہوں تو دیکھ چکی ہوں، اپنے منہ سے کہہ رہی ہے کہ تم نے محبت کا اظہار کیا تو میرا شک صحیح تھا، تم واقعی حیدر کی پراپرٹی کے لیے اس سے رشتے میں ہو۔ میں ابھی بتاتی ہوں حیدر کو۔ الٹے قدموں لیتی وہ باہر نکل گئی۔ ذیشان اس کے پیچھے بھاگا مگر روبا وہ پھر بے چین سے کاؤنٹر پر جھکی بریڈ پر مایونیز لگانے لگی تھی۔ یکدم دروازہ کھلنے پر اس نے دیکھا تو وہ آفت کی پرکالہ کی طرح آ رہی تھی۔ حیدر، مجھے تمہیں کچھ بتانا ہے کہ وہ جو تمہاری نیک سیرت پاک باز بیوی ہے نا، اس کا… السلام علیکم حیدر، کیسے ہو تم؟ سکینہ کی بات بیچ میں ہی کاٹ کر وہ حیدر کے حال احوال پر اتر آیا تھا۔ حیدر کا یہ دوسرا جھٹکا تھا۔ وعلیکم السلام، میں ٹھیک ہوں، تم؟ حیدر میری بات سنو، مجھے تمہیں بتانا ہے کہ تمہاری بیوی کا دوست، تمہارے اس دوست… صد شکر آپ آ گئیں، مجھے بہت بھوک لگی تھی۔ سکینہ اور ذیشان نے ایک ساتھ دروازے پر دیکھا جہاں روبا ٹرے پکڑے اندر آ رہی تھی۔ مسکرا لو، ابھی تمہاری ہنسی غائب ہو کرتی ہوں۔ بیڈ کے کنارے پر بیٹھ کر پلیٹ اس کی جانب کر دی۔ حیدر، ذیشان اور تمہاری بیوی کا افیئر ہے، میں نے انہیں رنگوں ہاتھوں پکڑا ہے۔ حیدر کا چلتا منہ رک گیا تھا۔ سوالیہ نگاہوں سے روبا کو دیکھتے نوالا حلق سے نیچے اترا۔ روبا نے کندھے اچک دیے تھے۔ ذیشان ماتھا پکڑ کر کھڑا تھا۔ افیئر نہیں ہے، ذیشان روبا کو پسند کرتا تھا مگر روبا نہیں۔ حیدر کے انکشاف نے سکینہ اور ذیشان دونوں کو ساکن کر دیا تھا، مگر ان دونوں کے تاثرات بالکل نارمل تھے۔ حیدر، تمہیں پتہ تھا؟ ذیشان کے سوال پر اس نے ثابت میں سر ہلا دیا۔ ہاں، روبا نے مجھے اسی دن سب بتا دیا تھا جس دن تم نے حویلی میں قدم رکھا تھا۔ وہ مجھ سے کچھ نہیں چھپاتی۔ اور سکینہ، تمہاری چگلی کرنے کی عادت گئی نہیں ابھی تک؟ حیدر نے بھری محفل میں اس کے منہ پر جوتا مار دیا تھا۔ ذیشان اور روبا سر جھکائے اپنی مسکراہٹ قابو میں کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ پیر پٹکتی وہ تو چلی گئی۔ ذیشان بھی جانے والا تھا جب حیدر نے اسے روک دیا۔ جو بات مجھے روبا نے بتائی، مجھے اچھا لگتا اگر تم خود بتاتے۔ گھٹ گھٹ کر جینا کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ کیا بتاتا؟ کہ میری محبت تمہاری ملکیت بن گئی ہے۔ میں غلط تھا حیدر، آج تمہیں سب بتاتا ہوں کہ میں نے… روبا نے بے تاثر اسے دیکھا، ورگلانے کی کوشش بھی کی تھی۔ ہاں جانتا ہوں، تمہارا دوست ہونے کی حیثیت سے یہ ایک انتہائی گھٹیا عمل ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، مگر یار یہ میری… روبا کے تاثرات بدل کر حیران ہو گئے تھے۔ میں پسند کرتا تھا انہیں، مگر یہ اپنے ایمان سے نہیں ہلی۔ جب بھی کیا ہے مجھے انکار ہی کیا اور دو ٹوک کیا۔ مجھے جلن ہو رہی ہے حیدر، تم سے اتنی وفا مجھے مل جاتی تو میں فنا ہو جاتا ان کے لیے۔ تم بہت خوش قسمت والے، اور میری دعا قسمت تم پر ایک بار پھر مہربان ہوتا کہ تم ان کے ساتھ نبھا سکو۔ آمین۔ ساری بھڑاس ایک ساتھ نکال کر انہیں دیکھے بغیر باہر آ گیا تھا جہاں سکینہ اسے انتظار کرتی ملی تھی۔ ماتھے پر ڈھیروں بل آ گئے تھے۔ ہلکے ہلکے قدم اٹھاتی وہ اس کے پاس آ گئی تھی۔ دیکھو سب مجھے تو پتہ چل ہی گیا نا، تو کیوں نہ ایک سودا کریں جس میں تمہارا بھی فائدہ اور میرا بھی۔ ہاتھ سینے پر باندھے اس نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ حیدر، ٹھیک ہو رہا ہے اور مجھے وہ واپس چاہیے، اور تمہیں روبا، تو کیوں نہ ہم مل کر انہیں الگ کر دیں۔ تمہیں روبا مل جائے گی اور مجھے حیدر۔ سکینہ کی بات پر ذیشان کی آنکھوں میں ایک چمک آ گئی۔ مسکراہٹ نے چہرے کا احاطہ کر لیا تھا۔ کوٹ ٹھیک کرنے کے بعد ہاتھ پیچھے باندھ کر اسے گھورنے لگا، جس پر وہ بکھلا سی گئی۔ کیا ہوا؟ بچپن سے چگلی، مطلب پرستی اور گندے کھیلوں کے علاوہ کیا کیا آتا ہے آپ کو؟ سکینہ کا رنگ پل میں سرخ ہو گیا تھا۔ اسے تنبیہ کرنے کے لیے انگلی اٹھائی جو اس نے سینے نیچے کر دی۔ میں ہر قسم کا گھٹیا انسان دیکھا ہے، لیکن تمہارا مقام الگ ہے سکینہ۔ عاشر، تم تھوک کر چاٹنے والوں میں سے ہو۔
پہلے حیدر تمہاری کمزوری تھا، پھر حیدر کی کمزوری تمہاری مجبوری بن گئی، تم نے اسے چھوڑ دیا۔ اب جب وہ لڑکی اسے ٹھیک کرنے میں کامیاب ہو رہی ہے تو تمہیں حیدر واپس چاہیے؟ اتنا دوگلا پن، اتنا کوئی کیسے اتنا خود غرض ہو سکتا ہے؟ میں لعنت بھیجتا ہوں تمہارے سودے پر۔ اب اگر تم ان دونوں کے بیچ آئی تو میں تمہیں جہنم بھیج دوں گا۔ اسے پرے دھکیل کر وہ آگے بڑھا۔ جب کراہنے کی آواز آئی، پلٹ کر دیکھا، پیر پکڑے نیچے بیٹھ گئی تھی، شاید موچ آ گئی تھی۔ 2 پل اسے گھور کر واپس پلٹ گیا۔ بھاڑ میں جاؤ، جاری ہے۔